आज का दिन संजीदा खबरों के साथ। और कल कुरम एजेंसी में जो हमला हुआ है आम मुसाफिरों की बस पे सिविलियंस की, और उसमें 45 लोग शहीद हो गए जिसमें औरतें और बच्चे भी हैं। एक बहुत ही बुरा वाक़या हुआ है जिसने पूरे मुल्क को हिला के रख दिया है। लेकिन बदकिस्मती से ना ही मीडिया की, ना ही किसी सूबाई हुकूमत की और ना ही वफाकी हुकूमत की इन चीज़ों पर तवज्जो है तो सियासी कशमकश पे और सियासी मुजाहरों पे एक सूबाई हुकूमत सियासी मुजाहरा करने जा रही है, एक वफाकी हुकूमत उस मुजाहरे को रोकने जा रही है, और इस मुल्क में ये मसाइल चल रहे हैं। साथ इसमें एक बुशरा बीबी जो इमरान खान साहब की अहलिया हैं, उन्होंने कल एक वीडियो मैसेज दिया। उस वीडियो मैसेज में उन्होंने अपने कारकुनान को बाहर निकलने की बात की। उन्होंने कहा मैं ये इमरान खान का मैसेज लेके आपके पास आई हूँ कि 24 नवंबर को आप सब ने निकलना है और इस्लामाबाद पहुँचना है और वहाँ बैठना है, इसी से हमारी रिहाई मुमकिन हो सकेगी। लेकिन साथ उन्होंने एक बहुत ख़तरनाक बात जो उसमें की है, बल्कि दो ख़तरनाक बातें की हैं। एक तो ये उन्होंने कहा है कि सऊदी अरब जब नंगे पाँव इमरान खान साहब मदीना में गए तो वापस आए तो उसके बाद वहाँ से कॉल्स आना शुरू हो गई जनरल बाजवा को कि ये तुम क्या लेके आए हो। मतलब ये कि इमरान खान साहब के बारे में की तरफ इशारा है कि वहाँ सऊदी अरब वालों ने ये शिकायत की कि ये किस किस्म का शख्स आप लेके आ गए हैं यहाँ पे इक़्तिदार में, और इनको इसको यहाँ भी भेज दिया। इस बात में कितनी सदाकत है कितनी नहीं, इसकी तरदीद जनरल बाजवा की तरफ से आ गई है। लेकिन सदाकत क्या है इस तक हम पहुँचने की कोशिश करेंगे। तो ये जो मज़हब का कार्ड खेला गया है और एक पाकिस्तान के इंतहाई दोस्त मुल्क के साथ दोस्ती को कुर्बान करने के लिए, अपनी सियासत के लिए जो किया गया है, इसके क्या असरात होंगे पाकिस्तान पर, वहाँ रहने वाले पाकिस्तानियों पर, क्या उन पे कोई मज़ीद सख्तियाँ आएंगी, उन पे मज़ीद पाबंदियाँ लगेंगी, उनकी ज़िंदगी वहाँ मुश्किल होगी या नहीं। और जो एहतजाज हो रहा है परसों इस्लामाबाद में, जिसके लिए सड़कें बंद कर दी गई हैं, मोटरवे बंद कर दिया गया है, यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ बंद कर दी गई हैं। ये है हमारी आज की टॉप स्टोरी, और उसमें होगा बुशरा बीबी की सियासत में धमाकेदार एंट्री और उसके असरात। जैसे मैंने आपको बताया मजहबी कार्ड खेला जा रहा है, पाकिस्तान के ताल्लुकात सऊदी अरब से ख़राब किए जा रहे हैं, और इस्लामाबाद में सड़कें बंद हो गई हैं, मोटरवेज़ बंद हैं, एक्सप्रेस वेज़ बंद की जा रही हैं, और यहाँ पे 26 पॉइंट्स हैं, एंट्री पॉइंट्स जो बंद कर दिए गए हैं इस्लामाबाद में, और मज़ीद किए जाएंगे। हॉस्टल्स बंद कर दिए गए, यूनिवर्सिटीज़ बंद कर दी गई हैं। और हमें ज्वाइन करेंगे शेर अफजल मरवत साहब जो रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। हमारा सेकंड सेगमेंट होगा हॉट इशू, खान को किसने निकाला, अमेरिका ने, सऊदी अरब ने, या इस्टेब्लिशमेंट ने, या फिर मोहसिन नकवी ने। बहुत सारे किरदार हैं जिसके बारे में हम बात सुनते रहते हैं। इसमें हमें ज्वाइन करेंगे शर्जील इनाम मेमन साहब जो सीनियर वज़ीर हैं, वज़ीर इत्तलात हुकूमत सिंध। और हमारा आज का एडिटोरियल होगा पारा चिनार से गवादर, दहशत गर्दी बेकाबू, बलूचिस्तान की हुकूमत क्या कर रही है, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत क्या कर रही है, वफाकी हुकूमत क्या कर रही है, और सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस के ज़िम्मेदार इदारे वो क्या कर रहे हैं, इस पर हम बात करेंगे। शुरू करते हैं टॉप स्टोरी से। क्या शेर अफजल मरवत साहब ने, जो आज इस वक्त किसी खुफिया जगह से हमारे साथ राब्ते में आए हैं, क्योंकि वो छुपे हुए हैं, उन्हें गिरफ्तार न कर लिया जाए, क्योंकि इस्लामाबाद में जितना भी मुजाहरा अरेंज करना है वर्कर्स को, PTI के सपोर्टर्स को, उसकी ज़िम्मेदारी शेर अफजल मरवत साहब पे है। और लेकिन बहुत शुक्रिया, उन्होंने इस मुश्किल हालात में भी उन्होंने हमसे बात की है और अपना पैगाम हम उनका लोगों तक लेके जाएंगे। शेर अफजल मरवत साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। अब साहब मैं ये तो नहीं आपसे पूछूंगा कि आप कहाँ छुपे हुए हैं, ये आपका हक है, लेकिन आप ज़ाहिर है कहीं इस वक्त छुपे हुए हैं इस वजह से कि आपको गिरफ्तार ना कर लिया जाए। लेकिन जो मुजाहरा हो रहा है, और मुजाहरे से 2 दिन पहले बुशरा बीबी का जो बयान आया है, और उस पर पार्टी के अंदर जो इख्तलाफात शुरू हो गए हैं, अंदर से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। जनरल बाजवा ने भी तरदीद कर दी है। सलमान अहमद, उन्होंने एक ट्वीट किया है, सिंगर हैं, मैं जानता हूँ पिछले 20-25 साल से वो PTI के साथ हैं। उन्होंने बड़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल किया बुशरा बीबी के बारे में। उन्होंने कहा है कि ये औरत करप्ट है, लालची है, और जो इसको सपोर्ट कर रहे हैं वो भी वैसे ही हैं। तो आप कैसे देखते हैं बुशरा बीबी के इस बयान को सऊदी अरब के हवाले से? क्या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करेगा एहतजाज से 2 दिन पहले, या इसके लिए नुकसानदेह साबित हुआ है? शुक्रिया। जिस शख्स सलमान अहमद का आपने जिक्र किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका कभी कोई ताल्लुक नहीं रहा है, फातिरुल अकल हैं। इनकी बातें आप सुने, वो अपने आप को जो है समझता है कि पाकिस्तान को अब उनकी जरूरत है, तो लिहाजा ऐसे शख्स की बातों की कोई वैल्यू नहीं। जहाँ तक बाजवा साहब की तरदीद की का ताल्लुक है, बाजवा साहब जो हैं
وہ ہر معاملے میں پیش تھے، اور یہ جو حکومت پاکستان تحریک انصاف سے جو لی گئی تھی، رجیم چینج تھا، وہ بیسیکلی آرکیٹیکٹ تو بائیڈن کی انتظامیہ تھی، لیکن ایگزیکیوشن جو ہیں وہ ان کے کلوژن سے اور ان کے تعاون سے ہوئی، اور یہ سب واضح ہیں، آپ کو پتہ ہے جس طریقے سے پارٹیوں کو توڑا گیا، جس طریقے سے ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا، یہ کوئی بے وقوفی کہہ سکے گا کہ جناب سب کے ضمیر جاگ گئے تھے اور کوئی بیرونی مداخلت نہیں تھی۔ جہاں تک بشر بی بی صاحبہ کے بیان کا تعلق ہے، انہوں نے سعودی عرب کا کوئی نام نہیں لیا، انہوں نے مدینہ میں ننگے پاؤں کا ذکر کیا، لیکن اس سے فوراً یہ اخذ کیا جانا کہ یہ اشارہ سعودی عرب کی طرف تھا، امریکہ کی طرف نہیں تھا، سمجھ سے بالاتر ہیں، کیونکہ شریعت لاگو کرنے یا شریعت نہ لاگو کرنے کا زیادہ کنسرن امریکن کا ہو سکتا ہے۔ بش بی بی کی اس بیان پہ پارٹی میں کوئی اختلاف نہیں ہے، اور ہم آج خان صاحب نے بھی اس کی تائید کی ہے، تو لہٰذا جو انہوں نے کہا اپنا مافی ضمیر بیان کیا، اور اتنا بھی نہیں ہے کہ اب ہم ایک شخص یا ایک خاتون کے بیان سے 18 لاکھ پاکستانیوں کا مستقبل جڑا ہوا ہو۔ ویسے بھی مڈل ایسٹ میں پاکستانی جو ہیں ان کی کوئی خاص عزت اور تکریم نہیں ہوتی ان مسلم ممالک میں، بڑی مشکل سے زندگی گزر بسر ہو رہی ہے، اب تو پاکستانیوں کے لیے ویزے بھی تقریباً بند ہو چکے ہیں، تو لہذا اگر ہم اتنی زیادہ نہ مانگا کرتے ان لوگوں سے تو شاید تھوڑی بہت ہماری تعظیم رہتی، لیکن اب ہم اپنی قدر خود کھو چکے ہیں دنیا کی نظر میں، ہر وقت کچھ اٹھائے، جس طرح میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں آئے دن پہنچ جاتے ہیں دوست ممالک میں اور پاکستان کے لیے خیرات مانگتے رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا بشرا بی بی کے بیان کا پارٹی سے تعلق نہیں ہے، تو پھر کس حیثیت میں انہوں نے تمام پارلیمنٹیرینز کو اور پارٹی عہدیداران کو پشاور میں جمع کیا اس ہفتے کے شروع میں، اور وہاں ان سے خطاب کیا، انہیں ہدایات دی کہ آپ نے کتنے بندے لے کے آنے ہیں، اور اگر نہ آئے تو آپ کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے، اور پھر جو کل انہوں نے پیغام دیا دوبارہ، اور اس میں انہوں نے کچھ ایسی باتیں افشا کی ہیں جو ہو سکتا ہے اسٹیٹ سیکرٹس ہوں، یا جو بھی آپ کہہ لیں کہ وہ دونوں ملکوں کے تعلقات کو خراب کرنے کا پوٹینشیل بھی ہے اس میں، تو پھر کس حیثیت میں انہوں نے یہ دونوں کام کیے؟ میں نے یہ نہیں کہا کہ بشرا بی بی کے بیان کا پارٹی سے تعلق نہیں ہے، میں نے یہ کہا کہ پارٹی کا فورم جو ہے اور پارٹی کا نیریٹو وہ پارٹی کے آفیشل بیان کرتے ہیں، ان کا یہ کردار جو پارٹی کے قائدین سے ایم این ایز وغیرہ سے انہوں نے خطاب کیا، وہ ایک پیغام رسانی کا کام تھا، کیونکہ گزشتہ جب دھرنے کی کوشش ہوئی تھی تو اس میں تھوڑا سا ورکر اور لیڈرشپ کے درمیان ٹرسٹ ڈیفیسٹ آیا تھا، جس کو فل کرنے کے لیے بشرا بی بی نے پیغام رسانی کی تاکہ یہ یقین ہو، باور کرایا جا سکے کہ خان ہی انہی الفاظ میں جو ہے وہ ہم کلام ہیں اپنے پارٹی کے لوگوں سے، اور ان کی توقعات وہی ہیں جو بشرا بی بی نے بیان کی۔ جہاں تک ان کا یہ بیان ہے سعودی عرب کے حوالے سے جو کہا جا رہا ہے، اس حوالے سے ایسا کوئی نیریٹو پاکستان تحریک انصاف کا نہیں ہے، پی ٹی آئی کا۔ میں نے اس حوالے سے جو پہلے بیان دیا تھا، اس پہ پارٹی نے جو ہے مجھ سے ڈسٹینس کیا تھا، خان اس پہ مجھ سے ناراض ہوئے تھے، اور خان صاحب نے کہا تھا کہ مثال دی تھی کہ جی او آئی سی کے 2 کانفرنسز جو تھے وہ انہی کے تعاون سے ہو سکے، محمد بن سلمان صاحب کے تعاون سے، اور کافی عرصہ مجھ سے خان صاحب کی ناراضگی رہی تھی، تو لہٰذا یہ بیان جو ہے وہ اس کو تعبیر کرنا کہ خان کا نیریٹو ہے یا پی ٹی آئی کا نیریٹو ہے، میرے خیال میں وہ ٹھیک ہے۔ نہیں ہو۔ اچھا، آپ نے بڑا اچھا یاد کروایا کہ آپ نے بھی بیان دیا تھا اسی طرح کا نہیں تھا، تھوڑا فرق تھا، اور پارٹی نے آپ سے اپنے آپ کو ڈسٹنس کر لیا تھا، ٹھیک؟ تو کیا اب بشرا بی بی سے بھی پارٹی ڈسٹنس کرے گی اپنے آپ کو یا نہیں، یا ان کے لیے رول الگ ہے، آپ کے لیے الگ ہے؟ نہیں، میں تو اس بیان کی وجہ سے مجھے کافی تکالیف اٹھانی پڑی تھی، اور اس وقت جو ہے پارٹی کے اندر ہمارے دوست احباب جو ہیں وہ مجھ پہ طرح طرح کی الزامات لگانے لگے، حتیٰ کہ خان کو یہ کہا گیا تھا کہ جی آپ کی رہائی جو ہے سعودیوں کی طفیل بس آن کارڈز تھی اور ہونے ہی والی تھی کہ میرا بیان آ گیا،
اور یہ بات جو ہے میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں، لیکن میرے بیان کو جو ہے، جو میں نے اس وقت ایک بیان دیا تھا اور اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق دیا تھا، لیکن پارٹی کی ناراضگی کی وجہ سے مجھے اس بیان کو وڈرا کرنا پڑا. تو لہٰذا ٹھیک ہے. ایک سمجھ ہوتی ہے، لیکن ضروری نہیں ہے. باقی جو ہے، میں تو پارٹی کا عہدیدار تھا. بشرا بی بی جو ہیں پارٹی میں کوئی منصب نہیں رکھتی ہیں، خان کی زوجہ ہیں، اور اس وجہ سے پارٹی کا کوئی ڈسپلن کے حوالے سے کوئی اس طرح تعلق ان کے ساتھ نہیں بنتا ہے کہ وہ بشرا بی بی کے بیان کا نوٹس لے کے کوئی آپ جس طرح میرے ساتھ کارروائی ہوئی ایسی کوئی بات نہیں ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، بشرا بی بی کے خلاف کارروائی نہیں کرے گی پارٹی، یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں، لیکن پھر کیا وجہ ہے کہ وہ تمام معاملات میں تو ملوث تو نہیں کہنا چاہیے، تمام معاملات میں ان کا حصہ ہے، اور اگر پارٹی اپنے آپ ان کو ڈسٹنس نہیں کرتی اپنے آپ کو اس سے، تو یہ دوہرا معیار نہیں ہوگا. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کچھ سے کر لیا تھا، آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں، آپ بھی ڈیفینڈ کر رہے ہیں اور لوگ بھی ڈیفینڈ کر رہے ہیں، لیکن اگر سلمان احمد یا کچھ اور لوگوں نے کریٹیسائز کیا ہے تو آپ لوگ اس کو ڈسون کر رہے ہیں، آپ وہاں سے ڈسٹنس کریٹ کر رہے ہیں. آپ کہتے ہیں وہ فاتر العقل ہے سلمان احمد. اس کا مطلب ہے آپ بشرا بی بی کے اس بیان کو پارٹی کے لوگ، کچھ لوگ ڈیفینڈ کر رہے ہیں، ساتھ کھڑے ہیں. تو وہ کس حیثیت پہ کھڑے ہیں جب ان کا پارٹی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے؟ تو دیکھیے، بشرا بی بی کے بیان کے حوالے سے اگر پی ٹی آئی کے رہنما کوئی بات کریں تو ریلیونس بنتی ہے. اب ایک ایسے شخص کی جو روزانہ ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے خان کا اور پی ٹی آئی کو برا بھلا کہتا ہے، گالیاں دیتا رہتا ہے، میرا خیال نہیں ہے کہ یہ کوئی ریلیونس رکھتا ہے. خان صاحب کو اور تو اس نے کچھ نہیں دوسری کہا، بات، اس نے خان صاحب کو تو کچھ نہیں کہا آج تک. میرا خیال ہے آپ ذرا ان کی ویڈیوز دیکھ لینا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اچھا، یہ خان صاحب کے حضرت تو وہ بڑے پرستار ہیں. اچھا پھر کوئی ٹھیک ہے، پرستار پھر نہیں ہے. رہنے دیں، اس آپ کے ذرا بارے میں ان بات کی نہیں ویڈیوز کرتے. دیکھ لیں جو زبان اچھا خان صاحب کے حوالے سے اور پی ٹی آئی کے حوالے سے انہوں نے آج تک استعمال کی ہے، وہ انتہائی معیوب اور غیر اچھا، مہذب زبان ہے. ابھی ریسنٹلی ہوگی، پھر میں نے نہیں دیکھی وہ. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو بتائیے گا، آپ وہ بات کر رہے تھے. جی، میں عرض کر رہا تھا جہاں تک بشرا بی بی کا پارٹی کے عوامل کے ساتھ عمل دخل کا تعلق ہے، اس حوالے سے دو ٹوک الفاظ میں یہ وضاحت میں دوں کہ بشرا بی بی نے کبھی بھی پارٹی کے داخلی امور میں کوئی مداخلت کبھی نہیں کی ہے. نمبر 1، کوئی سیاسی فرائض کبھی انہوں نے نہ خود ایروگیٹ کیے ہیں نہ کسی دوسرے کو تفویض کیے ہیں. یہ 9 مئی کے بعد سے لے کر 11 اپریل تک میں نے پارٹی کے احتجاجی کیمپین کی قیادت کی، اور اس دوران کبھی بھی انہوں نے کوئی کردار یا کوئی رول ادا کرنے کی کوشش نہیں کی، نہ اس حوالے سے کوئی انٹر ایکشن انہوں نے کیا. البتہ میں ان کا وکیل بھی تھا اور کافی ہماری مٹبیڑ ہوتی رہتی تھی، لیکن سیاسی طور پہ انہوں نے ایسا کوئی کردار ادا نہیں کیا. پارٹی کے یہ سیٹوں کی الاٹمنٹ ہو، نیشنل اسمبلی ریزرو سیٹ، سینٹ یا پارٹی تنظیموں کو فل کرنا ہو، اس حوالے سے بھی کبھی انہوں نے کوئی کردار ادا نہیں کیا. آج انہوں نے یہ بیان اس وقت دیا جب قیادت کو ملنے نہیں دیا گیا اور ان کی ملاقات ہوئی، اور پھر آ کے انہوں نے خان کے ٹھیک ہے، زبانی ٹھیک ہے، وہ تمام باتیں بتائی. لیکن یہ آپ کی باتیں ماضی کے حوالے سے تو ٹھیک ہے، میں تو حال کی بات کر رہا ہوں. ابھی خواجہ آصف صاحب نے بھی آج میڈیا سے بات کیا، آپ سن لیں. سیکنڈ کا ہے وہ، پھر میں آپ سے اس پہ سوال کرتا ہوں. خواجہ آصف صاحب کیا فرما رہے تھے؟ کشمکش لیڈرشپ کے لیے چل رہی ہے. بابی اور نندوں کے درمیان 3 خواتین ایک طرف ہیں اور ایک خاتون ایک طرف ہے. عمران خان صاحب جو ہیں، جو انہوں نے جیل سے نکلتے ہی ان کو گنڈا پور کے پاس بھجوایا، اس سے یہی لگتا ہے کہ سیاست عملی طور پہ جو ہے انہیرٹ جو ہے وہ بشرا بی بی کر رہی ہیں. جس ملک کے متعلق انہوں نے یہ بیان دیا ہے، وہاں سے گڑی لے کے انہوں نے کاروبار کیا. بھابی اور نندوں کے درمیان لڑائی چل رہی ہے. 3 خواتین ایک طرف ہیں، بہنیں خان صاحب کی، اور ایک طرف بشرا بی بی. کیا یہ ایسا ہے؟ کوئی اس میں حقیقت نہیں ہے. خواجہ صاحب نے کہاں سے یہ اخذ کر لیا؟ آپ کو میں یاد دلا دوں کہ ایک وقت میں خان صاحب جب تازہ گرفتار ہوئے تھے تو یہ لڑائی اس وقت بھی کرانے کی کوشش کی گئی، اور علیمہ آپا جو ہیں اس کے کتبے ایک روز لائے گئے، بشرا بی بی کے خلاف احتجاج کیا گیا، اور اگلے روز پھر اس کا الٹا ہوا. اور یہ وہ لوگ تھے جو سرکاری اداروں سے وابستہ تھے. یہ کافی عرصے سے یہ پکچر پورٹریٹ ہونے کی کوشش ہو رہی ہے کہ ان کے درمیان سیاسی چپکلش ہیں،
कोई सियासी चपकलश नहीं है। दोनों का पार्टी में, यानी हलीमा आपा का और बुशरा बीबी का, कोई किरदार नहीं है, कोई ओहदा नहीं है, कोई मनसब नहीं है। खान की बहनें हैं और एक खान की दौजा है। उदय की मनसब की क्या इस जरूरत हवाले है? से जब जो उनका है, कहा हुआ हुक्म उस पर अमल करते हो, सारे पार्लियामेंटेरियंस हाजिर हो जाते हों, वो इंस्ट्रक्शन देती हूँ, उन पर अमल होता हो, वो हुकूमत वहाँ पेशावर में बैठी हैं, हुकूमत का कोई काम उनकी मर्जी मंशा के बगैर नहीं होता, वो चीफ मिनिस्टर को बुलाएं, भिजवा दें, खड़ा कर दें, बिठा दें, सारा सारा कुछ तो उनके पार्टी और हुकूमत तो उनके हाथ में है। और जब वो इक़्तिदार में थे खान साहब, तब भी सबको पता है कि उनसे पूछ के सारे फैसले होते थे। ये कोई राज की बात तो नहीं है मरवा साहब, और बुरी बात भी नहीं अगर वो सियासत में आ रही है तो। सकता हूँ माजी के फैसलों का न मैं गवाह हूँ और न मुझे इल्म है, लेकिन मौजूदा वक्त में केपी की ठीक। हुकूमत के हवाले से मुझे, क्योंकि मेरा ताल्लुक भी केपी से है और तमाम चीजों का मुझे इल्म होता है, ऐसी कोई बात नहीं है कि कोई वजारतों में इनकी मुदाखलत हो या कहीं पे इनकी मंशा के मुताबिक ओहदे जो हैं दिए जा रहे हो। ये बिल्कुल गलत गुमान है। ये जब रिहा हुई बुशरा बीबी, तो सिर्फ इस वजह से कि रियासत जो है या हुकूमत पंजाब में या इस्लामाबाद में इनको हरासा न करे और नाजायज गिरफ्तारियां न करे, तो अच्छा। इसके सिक्योरिटी की वजह से उनको ठीक। पेशावर शिफ्ट किया गया। अभी भी अच्छा एक वक्त अच्छा, खान साहब ने आज जो आया था, आए खान साहब, जी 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 फरमाइए। एक वक्त पे हमारा मुतालबा आया था कि खान साहब को पेशावर जेल शिफ्ट कर लें, क्योंकि हम समझते हैं कि जो जेलों में इनके साथ रवैया रखा गया है, खसूसन उन इलाकों में जहाँ पे ये काबिज माफिया हुकूमत बैठी हुई है, वो कोई जायज कानूनी तौर पे और अखलाकी तौर पे कोई जायज रवैया इनके साथ रवा नहीं रखा गया है। ठीक है, आपने कहा एक मुतालबा आया था कि पेशावर शिफ्ट कर लिया जाए, फिर ये भी बात हुई, पहले खान साहब रिहा होने वाले थे, आपके बयान की वजह से उनकी रिहाई मुलतवी होगी, अब फिर ये बातें हो रही थी, मुज़ाकरात हो रहे थे, डील होने वाली है, मुफाहमत हो जाएगी। अब बुशरा बीबी के बयान से क्या ये मुमकिन है ना कि खान साहब को कोई अगर रिलीफ मिलना हो, मुफाहमत होनी हो, डील होनी हो, वो अब ना हो और ये स्कटल हो गई हो बुशरा बीबी के बयान से? इस बयान को वो लोग ज्यादा एक्सप्लॉइट करेंगे, वो कुव्वतें जो किसी मसालिहत के हक में नहीं है, जो खान की रिहाई किसी सूरत नहीं चाहते हैं और जो पाकिस्तान में नॉर्मल सूरत हाल की वापसी नहीं चाहते हैं। ठीक है, लेकिन फिर बुशरा बीबी का भी तो फर्ज था ना कि वो इस तरह की बात ना करती जिससे ये मसालेहाना माहौल खराब होता। मेरा ख्याल है कि हम वैसे ही सऊदी अरब को इस मसालियत पे असरअंदाज कराने की कोशिश कर रहे हैं। ये हमारा एक अंदरूनी मसला है मौजूदा वक्त में खान को छोड़ना, और इसको अगर आप केंच कांच के अमेरिका और सऊदी अरब ले जाना चाहें तो फिर तो बड़ा ही गंभीर मसला बनता है। लेकिन अदालत तो जो बयान आया है बुशरा बीबी का, जो बुशरा बीबी का बयान आया, उससे सऊदी अरब खान साहब के साथ मुफाहमत में किरदार अदा करेगा, आप समझते हैं, आप दबाव में आके, या नहीं करेगा? देखिए, हम पहले भी कह चुके हैं, हमें बैरूनी ताकतों से कोई खैर की तवक्को नहीं है, न हम उनसे कोई उम्मीद लगाए बैठे हैं, चाहे वो अमेरिका हो या सऊदी अरब हो, कि वो हमारी रिहाई में कोई उम्मीद आए। इतना ही काफी होगा कि ये बैनुल अक़वामी कुव्वतें जो हैं वो हमारे साथ ज्यादती के शरीक न बने। ठीक है। अच्छा, अब मरवा साहब, टाइम हमारे पास कम रह गया, 2 सवाल मैंने करने हैं आपसे आखिरी। एक तो ये बताइएगा, आपने कहा बाजवा साहब, जनरल बाजवा हर मामले में पेश होते थे, तो उन्होंने इनकार कर दिया, उन्होंने मैं काबा शरीफ जाने के लिए, काबतुल्लाह जाने के लिए तैयार हूँ, वहाँ जाके मैं ये हल्फिया बयान दूंगा कि बुशरा बीबी ने झूठ बोला है, जितनी भी ये बात की है। आप एतबार करते हैं जनरल बाजवा के बयान पे? इस शख्स पे क्या एतबार करें? ये शख्स जो हैं, इन्होंने जितनी भी पाकिस्तान में कोई एक सियासी कारकुन बता दे, एक पार्टी बता दे जो इस शख्स का कोई भले अल्फाज इसके बारे में कहे। आखिरी सवाल मेरा आपसे ये है, परसों जो मुजाहरा हो रहा है उसके लिए आपकी क्या तैयारियां हैं? आप समझते हैं कि आप 10,000 लोग, आप एक MNA भी हैं तो, लेकिन आप पे जिम्मेदारी तो इस्लामाबाद की भी है, 10,000 लोग और मजीद लोग भी आप निकाल पाएंगे इस्लामाबाद से? मेरी जिम्मेदारी जो है, वो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं सदरन अजला की कमांड करूं, और सदरन अजला के काफिले जो हैं वो सीपेक के जरिए, जिसमें देखिए मरवत टाउन, कुवाड, बंडू, साउथ नॉर्थ वजीरिस्तान, मेरे इस्माइल खान, मियाँ वाली ये शामिल थे,
میں یعنی کافی لوگوں کو لیڈ کرتے ہوئے آنا چاہتا تھا سی پیک کے ذریعے، لیکن پارٹی نے جو ہے میری ذمہ داریاں جو ہیں وہ اسلام آباد میں ڈی چوک کے حوالے سے مقرر کی ہیں، تو لہٰذا اب اسلام آباد پنڈی جیلم ان علاقوں کے ورکر سے جو ہیں وہ میں رابطے میں ہوں۔ ہماری کوشش ہوگی کہ بقایا قاتلوں کے کھولنے سے پہلے ہم ڈی چوک میں قدم جما لیں، اور اس حوالے سے یہ ایک حیران کن اور پرسکون بات ہے کہ میرے اندازے کے مطابق 25 سے 30 ہزار لوگ جو ہیں اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ بہت شکریہ شرف سے بات کرنے کا۔ خفیہ جگہ پہ وہ چھپے ہوئے ہیں گرفتاری سے بچنے کے لیے، اور ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ ڈی چوک پہنچیں گے اتوار والے دن لوگوں کے ساتھ۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔